देखिए जी, मोहसिन नकवी की तकर्री की है और उसको वैलिडेट किया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है, इनको याद कराना था कि ये आवाम जो है, इनके पैसों से आपके तनख्वाहें आती हैं, आपको जो ओहदे मिले हैं, जो इदारा बनाया गया है, वो आवाम को सेटिस्फाई करने और उनको सर्विस देने के लिए। पीडीएम से आपका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए था। लेकिन अफसोस है कि अब इतनी इनकी क्या कहते हैं मिजाज जो है वो नाजुक हो गए हैं कि मुंशी जैसा लफ्ज़ जो है वो इनको गाली लगना शुरू हो गया है। लेकिन जब मरियम बीबी और फजलुर रहमान आके कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू पे इलेक्शन कमीशन के सामने खड़े होकर उनको गालियां दें तो वो भी उन्हें फूल लगते हैं। तो उन्हें याद कराना है कि प्लीज़ याद करिए, ये रियासत, ये जमहूर, ये आवाम को सर्व करने के लिए बनी है। आपको जो ओहदे मिले हैं, आपको जो जिम्मेदारियां हैं, वो आवाम के लिए, और आवाम आपसे इलेक्शन मांग रही है जिससे आप और ये पूरी पीडीएम की हुकूमत दौड़ती फिरी है। तो उन्हें याद कराने आना है कि एक वज़ीर आला जिसने प्री बारगेन की हो नैब से और सुप्रीम कोर्ट का उस पर फैसला आया हुआ हो, वो नाअहल होता है, वो इस तरह की ओहदे पे, इस तरह के उस पर नहीं खड़ा हो सकता। तो आपने उसको किस बुनियादों पे, अपने जो पीडीएम वालों ने जो आपको नाम दिए मनोना, आपने उनकी तकर्री कर दी। उस सिलसिले में हम आ रहे थे, लेकिन सुबह इन्होंने और एक मेहरबानी कर दी। सुबह 6 बजे जब अंधेरा होना तो माशाल्लाह उस वक्त जैसे चोर हमला करते हैं उस तरह हमारे इदारे आजकल हमला करते हैं। रियासत में इस वक्त सबसे बड़ा दहशतगर्द फवाद चौधरी साहब हमें पता लगा कि हैं। क्या जी? क्योंकि उन्होंने इलेक्शन कमीशन को गलती से कह दिया कि ये तो मुंशी हैं, और बाकी दहशतगर्दी के पर्चे भी हमने देखा उन पे कटे, FIR कट गई, फौरन कट गई। इमरान खान पे 4 गोलियां उन्हें लग गई। पूरी स्टेट, हमारी पूरी पार्टी पुट्ठी हो गई, लेकिन FIR नहीं कटी। लेकिन फवाद चौधरी पे आधी रात को इस्लामाबाद में FIR कटी और CTD उन्हें उठा के लाहौर में ले गई। हथकड़ियाँ इस तरह लगाई गई हैं कि पता नहीं कितना बड़ा दहशतगर्द है, भाग जाएगा शायद। यहाँ पर चोर उचक्के 40-40 अरब रुपए की मनी लॉन्ड्रिंग करने वाले ऐसे विक्ट्री के निशान बनाते हुए VIP प्रोटोकॉल्स में आते रहे हैं। हमजा शहबाज सबको याद है कि गिरफ्तार था, मुजरिम था, इन्हीं अदालतों से मुजरिम डिक्लेयर था, तो उसके आगे हाथ कर रहे थे वर्दियों वाले। और फवाद चौधरी साहब को इस तरीके से हथकड़ी लगाई गई है जैसे पता नहीं कितना बड़ा दहशतगर्द है, कितनी बड़े वेपन्स लेके फिर रहा है। उज़ैर बलोच पाकिस्तान में मासूम है, राव अनवार बगल बच्चा है वो भी मासूम है, और भी बड़े बड़े यहाँ मासूम हैं। लेकिन मुंशी कहने वाला बहुत बड़ा दहशतगर्द है। दहशतगर्दी पे अगर कोई 100 मोटो लेना है ना, जाके देखें कि आप लोगों के आने की वजह से, आपकी नाअहली की वजह से फिर हमारे KP में हमारी बहनें, बेटियां, माएँ और हमारे बच्चे किस तरह दहशतगर्दी बर्दाश्त कर रहे हैं, किस तरह कुर्बानियाँ दे रहे हैं। जहाँ पर हमला औरतों को गोलियाँ मारी जाती हैं, वहाँ पर आप देख लें कि सिर्फ एक लफ्ज़ बोलने पे इतनी बड़ी तौहीन हो जाती है। हाँ, आटे की लाइन में अगर अपनी जेब से पैसे दे के कोई गरीब आदमी आटा ना ले सके और उसकी वजह से वहाँ पर भगदड़ मचे और 6 बच्चों के बाप की मौत हो जाए, तो पाकिस्तान में आवाम की कोई तौहीन नहीं होती। जिसके नाम पे इन सब की रोटियाँ लगी हुई हैं, उस आवाम की तो कोई तौहीन नहीं होती। लाहौर हाई कोर्ट ने ऑर्डर किया कि फवाद चौधरी को पेश किया जाए कोर्ट में। उनके ऑर्डर्स को पसे पुश डाल के और ज़बरदस्ती दिन दिहाड़े पूरे धड़ल्ले के साथ पुलिस उनको लेके इस्लामाबाद रवाना हो गई। अदालत की भी कोई तौहीन नहीं हुई। अगर इमरान खान साहब कह देते कि कानून की पाबंदी करवानी है तो तौहीन हो जाती। तो ये एक तरफा निज़ाम नहीं चलेगा। इस निज़ाम में जितनी काली भेड़ें थीं वो ऐसी नंगी हुई हैं माशाल्लाह के आवाम को अब सब पता है। हमारे 15-20 लोगों के आप मुंह बंद कर लेंगे, हमें उठा के जेलों में डाल देंगे हथकड़ियाँ लगा के। आपका ख्याल है लोग इन चीज़ों से कोई डर जाएंगे या उनके ऊपर कोई दहशत आएगी? बिल्कुल भी नहीं आएगी। जो आप दहशतगर्दी कर रहे हैं इससे आवाम और बेखौफ हो रही है। उनके अंदर का जो लावा है ना, उसको आप जगह दे रहे हैं कि वो निकले और फटे और आपके ऊपर सिर पे आके फटे। अच्छा मैडम, एक क्वेश्चन मेरा आपसे वो ये है कि 7-8 माह इदारे और सियासत अवाम की तरह बीच में, हम रोज़ निकलते हैं फील्ड पे, देखते हैं कि अवाम की क्या हालत है, रोटी खाने में मजबूर। जो आए थे महंगाई ख़त्म करने और ख़ुद नंगा होने के लिए, कपड़े बेचने के लिए, आज उन्होंने अवाम को नंगा कर दिया। क्या कहेंगी? देखिए, हमने तो पिछले 9 अप्रैल से लेके ये दिन है, हमारी कोई सियासत नहीं है। हमने इसको पावर गेम को सियासत नहीं है। हमने प्रूव किया, हिस्ट्री में ये बात लिखी जाएगी कि इमरान खान के पास 4 जगह की हुकूमतें थी, एक सबसे बड़े सूबे की हुकूमत।
اور مرکز میں بھی وہ اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت تھے جب ان کی حکومت کو انلیگل طریقے سے سازش کر کے نکالا گیا، اور کے پی میں ان کی 2/3 میجورٹی سے حکومت تھی جو انہوں نے عوام کی بھلائی کے لیے ملک کی معاشی جو حالت ہے اس کو واپس لانے کے لیے قربان کر دی ہیں۔ تو ہماری سیاست بطور عبادت ہے، ہم ہمیشہ یہ کہتے نہیں ہیں، اس کو کر کے دکھا رہے ہیں کہ ہم عوام کے لیے اپنے حق کے لیے، اپنے آنے والی نسلوں کی آزادی کے لیے جہاد پہ نکلیں، اس کی ہم قربانی دے رہے ہیں۔ آپ نے دیکھ لی ہے، ہمیں لوگ برگر پارٹی کہتی تھی، اس طرح کے برگر تو مفت میں بھی اگر کہیں نہیں اویلیبل ہوں گے، یہ جس طرح کے اپنے آپ کو جیالے اور پتہ نہیں کیا کیا کہتے تھے، آج دیکھ لیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ ابھی بھی اگر کوئی ان کو جسٹیفائی کرتا ہے تو پھر اللہ کا ہی عذاب اس کے اوپر آنا چاہیے۔ آپ نے جو بات کی، میں نے ابھی یہی بیان دیا ہے کہ اگر آٹے کی لائن میں 160 روپے آٹا مل رہا ہے، اس کی لائن میں بھی اگر لگ کے 6 بچوں کا باپ اکیلا کفیل اپنے گھر کا پیسے دے کے آٹا لینے آیا تھا، وہ شہید ہو جاتا ہے، وہ مارا جاتا ہے، تو کوئی کسی کی توہین نہیں ہوتی۔ عوام کی تذلیل ہو رہی ہے، عوام کے حق کی بات ہی نہیں ہو رہی، صرف چوروں کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے۔ ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں کہ جس طرح ان کو لا کے مسلط کیا گیا ہے، کسی طرح ان کا ٹینیور بڑھا دیا جائے اور یہ اسی طرح بیٹھے رہیں۔ اس طریقے سے عوام اس چیز کو برداشت نہیں کرے گی، یہ ملک اس کو برداشت کرنے کا متحمل ہو ہی نہیں سکتا۔ خدا نخواستہ 1971 یاد رکھیں تو آپ اس ملک کے عوام کے ساتھ، یہ 22 کروڑ کا ملک ہے، یہ کوئی چھوٹی سی اسٹیٹ نہیں ہے، اور نہ یہاں پہ مغلیہ حکمران بیٹھے ہیں کہ جو دل میں آئے گا وہ کریں گے۔ آئین اور قانون موجود ہے لیکن اس کی عملداری ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ تماشا بنا دیا آپ نے، اتنی بڑی ایک مسلمان ملک ہے ایک، جو آپ یقین مانیں کہ 23 مارچ سے پہلے OIC کی دوسری میٹنگ ہو رہی تھی، دنیا آپ کے ملک میں آ رہی تھی، آپ کا ایک وقار تھا، ایک عزت سے ہم اوپر آنکھیں اٹھا کے دیکھ رہے تھے۔ ہمارا لیڈر کھڑے ہو کے اپنے نبی کی جو سنت ہے، اپنے مذہب کا ایک پیغام دے رہا تھا۔ آپ کا ملک ایک 6% گروتھ ریٹ پہ تھا، دنیا پریڈکشنز کر رہی تھی، ورلڈ بینک نے رپورٹ دی کہ فاسٹسٹ گروئنگ ملک اگلے 10 سال میں پاکستان ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہم نے ایک ٹویٹ پڑھی، ویلکم ٹو پرانا پاکستان، جہاز پرانے پاکستان میں لینڈ کر گیا ہے۔ اب وہ لینڈنگ جو جہاز پرانے پاکستان سے نا غاروں کے دور میں لینڈ کر گیا ہے۔ جنوری 2023 ابھی آپ نے نیو ایئر منایا، جیسے منایا سب کو پتہ ہے۔ 2 دن پہلے پاکستان میں سب سے زیادہ کس چیز کی سیل ہوئی؟ موم بتیوں کی، لالٹینوں کی۔ گیس کوئی نہیں ہے، لوگ سلنڈروں کی لائنوں میں لگے ہوئے ہیں۔ گندم کہتے ہیں کوئی نہیں، پچھلے سال بمپر کراپ تھی، آج کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس حالت میں اتنی جلدی پہنچانے کا سہرا ماشاءاللہ اسی حکومت کو جاتا ہے جس کو اوپر گنڈوں کو ہمارے پر مسلط کیا گیا۔ خان صاحب کو اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ لوگوں کا لاہ عمل کیا ہوگا پھر؟ خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش تو کر کے دیکھیں، ہم نے بتایا ہے ریڈ لائن ہے، رات کو ہمیشہ چوروں کی طرح یہ کوشش کرتے ہیں۔ رات 2 بجے بھی دھاوا بولنے کی کوشش کی تھی، عوام کھڑی ہو گئی، ہمارے ورکرز نہیں، عام عوام، خواتین، لوگ اپنے بچے لے کر آئے۔ میں ایک باپ کو روتا دیکھ رہی تھی، اپنے گود میں اٹھائے ہوئے 2 بچوں